रहीम सलीम पापा वेद रहीम सलीम ये सूट जरा नहीं हमें पापे ने जिम्मे लाया सा ये भी हो गया और उस तो बाद ये जरा सूट है ना ये भी हो गया ਜਿਹੜੇ ਦੱਸਿਆ ਨੇ ਬੱਚੇ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਅੱਜ ਜਿਹੜੀ ਸਾਰੀ ਅਫਤਾਰੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਸੀ चौधरी अब्दुल रफीक साहब की हमशीरा साहिबा जो कि यूके के अंदर बीमार हैं। अल्लाह अफ्तारी का वक्त है, अल्लाह हम सब ने हाथ उठाए, अल्लाह हमारी दुआओं को कबूल फरमा। अल्लाह आज का जो इफ्तारी का इत्माम किया गया है चौधरी अब्दुल रफीक साहब खादमाबाद वालों की तरफ से और इनके बेटे मोहम्मद साकिब रफीक साहब की तरफ से, अल्लाह इसको अपनी बारगाह में कबूल फरमा। हाँ जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करना जी सारे भैन भरा बिल्कुल ठीक ठाक हो सन और अल्लाह पाक ने जो अमान विच सन। परंतु भरा इस टाइम मौजूद हैं जी असा स्काई नेट वर्ल्ड वाइड एक्सप्रेस साल ने मिला कि तुसा तक क्या होती है कि असा शॉपिंग की सी है बूट और उस तो बाद ट्रैक सूट जेले के असा भेजने से इंग्लैंड कल ही भेजने से, लेकिन कल फिर इस वजह से नहीं भेजे कि अफ्तारी ने टाइम बिल्कुल करीब आई गया असा फिर गेट ही असा है चलो नैक्सट डे जरा नहीं है काम करिए और सो साफ तो पहले असा आए हैं दिहाड़ी ना टाइम तकरीबन होना पे जी 2 बजे 5 मिनट तभी भाई और मिगी लाया था और उस बाद हो गए टेबल अपने घर वाली साइड गई थी मैं है चलो मैं जरा अपने काम है वो मकाना रहीम सलीम पापा वेद रहीम सलीम इन्होंने जी चीज़ां आई ना ये अस भेजन लगे हैं। सो एक हफ्ते के अंदर इंशाल्लाह बर्मिंघम जरा कार्गो है ना वो लगा जासी। अस्सलाम वालेकुम बॉस, कैसे हो? ठीक हो? ईद से पहले पहुँचती ना सामान बस फिर ठीक हो गया हमारा तो पता है जी दोबारा बना में से भाई होने हैं जी बाहर ने जी तो असा अपना सिस्टम देने हैं जी। चलो जी लो जी चलो जी वजन जरा नहीं होना स्टार्ट होना जी 6.50 kg। ओके बॉस इंशाल्लाह ईद से पहले पंचवाई हो रहा है। इस टाइम अनारकली चाहिए गए हैं जी और अनारकली विच रोज़े ना तो इतना ज़्यादा रश को नहीं है, बस ऐसा हूँ रश जरा नहीं वो शुरू हो सी है ईद जितनी करीब बचती है गैमा गैमी जरी नहीं वो स्टार्ट हो जाया करसी है वक्ती जरा नहीं है वो कट रश आ स्टार्ट दे रहे ना 10 रमज़ान या 15 रमज़ान से बाद नहीं फिर सही था रौनका होता है। अस्सलामु अलैकुम जनाब कैसे अल्लाह का शुक्र ज़बरदस्त सुनाओ दुआ करिए रहा करो। रोज़ा ज़बरदस्त मिगी खबर आई सी कि आज कोई अफ्तारी करवाई रही हो इस वजह से मैं आई गया। अस्सलाम वालेकुम बॉस कैसे हो? अफ्तारी में बड़ी तगड़ी करना है और अमन सुकून शांति फिट फाट ज़बरदस्त। तू भी मैच ना होना है ना लेडीज सूट करना होना है, लेकिन आज मैं लेडीज ना करना, आज मैं करसा जेंट्स। ठीक हो गया क्योंकि हूँ अगर गर्मियां स्टार्ट हो गई हूँ सर्दियों माल तो खत्म सर्दियों माल बंद माल थी इंग्लैंड चाहिए। अच्छा इंग्लैंड वास्ता चाहिए ठीक है, लेकिन वक्त ही अज इतना वास्ता चाहिए आ जिन्होंने पाकिस्तानियों का ख्याल रखना ये दिन वैरायटी आई की है हाँ ये जबरदस्त हुई है जी। यह जरा सूट है ना इस दफ़ा अबू वास्ते मैं चाहिए कि जिन्हों मैं रंग नहीं चाहिए किया अबू वास्ते, वैसे चिट्टे किन्ने होने हैं लेकिन इस दफ़ा मैं जरा नहीं थोड़ा जा कलर वाला रंग नहीं अबू कि लाने वास्ते। एक और मैं तुसाने जिम्मे कम लाया सा एक सूट आया सा तुसांगी स्पेशल ओ सूट दियो ना वो सूट दियो ना यार बस वो सूट दियो यार। वाह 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 मैंने जी ए जरा सूट आई है गुल अहमद लिया ना ये जरा सूट है ना किस नया क्या हिसाब किताब सारा कुछ जरा नहीं है इंशाल्लाह तुसांगी एक वीक के अंदर पता लग जासी है। सो ये सूट जरा नहीं है मैं पापे ने जिम्मे लाया सा ये भी हो गया और उस तो बाद ये जरा सूट है ना ये भी हो गया वाइट कलर वाला। सो वाइट एंड ग्रे। ओके बॉस थैंक यू सो मच जज़ाकल्लाह मैंने जी तुसा जरा नहीं आ ये हमारा काम ओके करी हो रहा है ना अफ्तारी इंशाल्लाह कट्ठे कर सा अफ्तारी को सदा रहनी है इकट्ठे करने कोई सीन बनाने 15-16 रोजे जी इंशाल्लाह। सूट वाला जरा काम है ना ये भी हो गया और हूँ टाइम होना था तकरीबन 3:30 बजे ना हमारी मर्जी है कि अफ्तारी जी नहीं आज अस करनी है इतना जमान चौक ही क्योंकि जमान चौक मुफ्ती अब्दुल वाहिद साहब ने जो मदरसा है ना उत्थे अफ्तारी मौलवी अदीब साहब ने रखी हुई उन्हें दावत दी थी कि उत्थे अफ्तारी करनी है तो अफ्तारी इतने ही करता है घर का मुझे जाना ना टाइम अजा काफ़ी ज़्यादा है मैंने कि मैं बाल कटाई कि बाल कटाने हथ कराने और उस तो बाद अफ्तारी ला जरा सीने ना चेक करा सा कुत्ता करा सा और जितना अफ्तारी कर सा ना उत्थे अगले दिन मैं आपको भी अफ्तारी करा सा तो जिले चेक कर रहे हैं कि क्या कोई पोजिशन है और उत्थे अफ्तारी भी करानी अगले दिन आसान है। बाल कटाए और उस तो बाद अस आई गए थे जामिया फारूकिया अनवारुल कुरान जरा मदरसा है जमान चौक ने अंदर इतना अस नमाज असर अदा की और उस तो बाद अस
سٹل اتنے ہی بیٹھے سے آسانے سے ویٹ کر رہے ہیں افطاری نہ، کیونکہ افطاری جی ہے نا اج اصل اتنے ہی کرنی سی ہے سارے اپنے خادم آباد نے مولوی ادیب صاحب اور طاہر رفیق صاحب جو تمہیں پتہ ہے انہوں نے طرف افطاری سی ہے انہوں نے ایسا کہ اسپیشل اچھا افطاری اتنے ہی کرنی اس ٹائم آسان ہوں بالکل مسجد نے اندر موجود ہیں درسے نے اندر موجود ہیں جی درسے نے بچے نا انہوں نال اج جی ساری افطاری ہے نا وہ سی ہے 5:53 ہوئی گئے اور اس تو بعد ہوں آہستہ آہستہ دسترخوان جرا نہیں لگنا سٹارٹ ہوئی گیا اور اس تو بعد دعا بھی ہوسی ہے مولوی صاحب بھی تھے تایا صاحب بھی تھے افطاری کرنے ہیں اور اس تو بعد اگلے ہفتے جی انشاءاللہ آسم بھی جی افطاری ہے نا ایک میری انگلینڈ تو آنٹی ہو رہے انہیں آخیا کہ اتنا افطاری کرانی ہے تو وہ جی افطاری ہے نا اگلے ہفتے 3 تاریخ انشاءاللہ اساں ڈیٹ چاہیے گی ہے 3 تاریخ جی افطاری ہے نا اساں بھی اتنے ہی کرا سا تو کیا کوئی سین ہو سی سارا کچھ رانی ہے انشاءاللہ تساں دساں یار بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج مرکز اہل سنت جامعہ فاروقیہ انوار القرآن میں چودھری عبدالرفیق صاحب خادم آباد والوں نے طلباء کرام کے لیے افطاری کا اہتمام کیا ہے اور ان کے بیٹے محمد ثاقب رفیق نے بھی افطاری کا اہتمام کیا ہے اور محمد ثاقب رفیق کی اہلیہ محترمہ بیمار ہیں، ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت تندرستی عطا فرمائے اور ان کے بیٹے محمد زیان صاحب بھی بیمار ہیں، ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی شفائی کاملہ عطا فرمائے اور چودھری عبدالرفیق صاحب کی ہمشیرہ صاحبہ جو کہ UK کے اندر بیمار ہیں، ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی صحت تندرستی اور زندگی عطا فرمائے اور جتنے بھی لوگ ہمارے اس مرکز کے ساتھ تعامل کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے تعاون کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما اور چودھری عبدالرفیق صاحب کے خاندان کے اندر جتنے بھی مرحومین ہیں ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی قبر پر کروڑوں رحمت ان کو نزول فرمائے اور ان کے خاندان کے جتنے بھی بیمار ہیں، چھوٹے ہیں بڑے ہیں، گھروں میں اسپتالوں میں جہاں کے بھی ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو شفائی کاملہ عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا ارحم الراحمین۔ یا اللہ افطاری کا وقت ہے، اللہ ہم سب نے ہاتھ اٹھائے، اللہ ہمارے گناہوں کو قبول فرما۔ یا اللہ ہم سب کے دلوں کے اندر جو بھی نیک حاجات ہیں، نیک تمنے، نیک خواہشات اللہ پوری فرما۔ یا اللہ افطاری کا وقت دعائیں قبول ہوتی ہیں، یا اللہ ہمارے گناہوں کو قبول فرما۔ یا اللہ ہم سب کو نیک اور ایک بنا، یا اللہ ہم سب کو 5 وقت پکا نمازی بنا، یا اللہ ہم سب کو دین پر استقامت نصیب فرما، یا اللہ ہم سب کو اخلاص کی دولت سے مالا مال فرما، یا اللہ ہم سب کا روزہ قرآن پڑھنا پڑھانا سننا سنانا اپنی بارگاہ میں یا اللہ قبول فرما۔ یا اللہ جتنے بھی لوگ ہمارے اس مرکز اہل سنت کے ساتھ تعاون کرتے ہیں اللہ ان کے تعاون کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ یا اللہ آج کا جو افطاری کا اہتمام کیا گیا ہے چودھری عبدالرفیق صاحب خادم آباد والوں کی طرف سے اور ان کے بیٹے محمد ثاقب رفیق صاحب کی طرف سے، یا اللہ اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما اور محمد ثاقب رفیق صاحب کی اہلیہ محترمہ بیمار ہیں، اللہ ان کو صحت تندرستی عطا فرما۔ یا اللہ ان کے بیٹے محمد زیان صاحب بیمار ہیں، یا اللہ ان کو بھی شفائی کاملہ عطا فرما۔ یا اللہ چودھری عبدالرفیق صاحب کی ہمشیرہ صاحبہ UK کے اندر بیمار ہیں، یا اللہ ان کو بھی شفائی کاملہ عطا فرما۔ یا اللہ آپ جانتے ہیں روحانی بیمار ہے، جسمانی بیمار ہے، یا اللہ ان کو شفائی کاملہ عطا فرما۔ یا اللہ ان کے خاندان کے جتنے بھی مرحومین ہیں، یا اللہ سب کے درجات کو بلند فرما، سب کی منزلوں کو آسان فرما، سب کی قبروں پر لاتعداد رحمتوں کا نزول فرما۔ یا اللہ چودھری عبدالرفیق صاحب کے خاندان کے اندر جتنے بھی بیمار ہیں، چھوٹے ہیں بڑے ہیں، گھروں میں اسپتالوں میں جہاں کے بھی، یا اللہ سب کو شفائی کاملہ عطا فرما۔ اللہ حاضرین مجلس میں سے جس کسی کے بھی والدین عزیز و اقارب اس دنیا سے جا چکے ہیں، اللہ سب کی بخش و مغفرت فرما، سب کے درجات کو بلند فرما، سب کی منزلوں کو آسان فرما۔ یا اللہ بالخصوص ہمارے اس ادارے کے محتمی و بانی حضرت مفتی عبدالواحد صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ اس دنیا سے جا چکے ہیں، اللہ ان کی بھی کامل مغفرت فرما۔ یا اللہ یہ ادارہ، یہ طلباء، ان کے بیٹے، یا اللہ ان کے لیے صدقہ جاریہ بنا۔ یا اللہ ہم سب کو ان کے لیے صدقہ جاریہ بنا۔ یا اللہ ہمیں اپنے والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنا۔ یا اللہ ہماری اولادوں کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا۔ یا اللہ جتنے بھی مسلمان
दुआओं के लिए कहते रहते हैं अल्लाह उनकी नेक आजात को, नेक तमन्नों को, नेक ख्वाहिशात को पूरा फरमा। या अल्लाह जहाँ के भी मुसलमान आबाद हैं अल्लाह उनकी जान माल इज्जत आबरू की हिफाजत फरमा। या अल्लाह जहाँ के भी मुसलमान मजलूम हैं अल्लाह उनकी मदद फरमा, अल्लाह उनकी नुसरत फरमा। अल्लाह बिलखुसूस फ़लस्तीन और गज़ा के मुसलमानों की मदद फरमा, अल्लाह उनको आज़ादी की दौलत से मालामाल फरमा। अल्लाह कश्मीर के मजलूम मुसलमानों की मदद फरमा, अल्लाह उनको भी आज़ादी की दौलत से मालामाल फरमा। अल्लाह जितने भी लोग परेशान हैं हर उनकी परेशानी को दूर फरमा। या अल्लाह जहाँ के भी मुसलमान मजलूम है अल्लाह उनकी मदद फरमा, अल्लाह उनकी नुसरत फरमा। या अल्लाह हमारे इस इदारे को दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की नसीब फरमा। अल्लाह इसके अंदर पढ़ने पढ़ाने वालों की जान माल इज्जत आबरू की हिफाजत फरमा। या अल्लाह जितने भी तलबा इकराम यहाँ ज़ेर तालीम है या अल्लाह सबको हाफ़िज़ कुरान बना, अल्लाह सबको कारी कुरान बना, अल्लाह इन सबको आलिम दीन बना, अल्लाह इनको सबको पूरी उम्मत के लिए हिदायत का ज़रिया बना, अल्लाह बिलखुसूस इस इलाके के लिए हिदायत का जरिया बना। अल्लाह हमारी दुआओं को कबूल फरमा। अल्लाह हमें मांगना नहीं आता बिल मांगे अता फरमा। अल्लाह हमें नेक लोगों के साथ उठना बैठना नसीब फरमा। अल्लाह बुरे लोगों से, बुरी बातों से, बुरी महफिलों से अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमा। अल्लाह आज का जो इफ्तारी का एहतमाम किया गया है चौधरी अब्दुल रफीक साहब की तरफ से और इनके बेटे मोहम्मद साकब रफीक साहब की तरफ से अल्लाह इसको अपनी बारगाह में कबूल फरमा। और मोहम्मद साकब रफीक साहब की जो अहलिया बीमार है अल्लाह उनको जो भी बीमारियां आप जानते हैं अल्लाह उनको शफाई कामला अता फरमा। अल्लाह चौधरी मोहम्मद साकब रफीक साहब के जो बेटे मोहम्मद जियान साहब जो बीमार है यूके के अंदर अल्लाह उनको भी शफाई कामला अता फरमा। अल्लाह हाजी अब्दुल रफीक साहब की अमशीरा साहबा जो यूके के अंदर बीमार है अल्लाह उनको भी शफाई कामला अता फरमा। अल्लाह हमारी दुआओं को कबूल फरमा, अल्लाह हमारी दुआओं को कबूल फरमा। अल्लाह हमें मांगना नहीं आता बिल मांगे अता फरमा। व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़ि मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन आमीन आमीन बिरहमतिका या अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह।